अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की तारीख़ में ऐसे कई ड्रामास बन चुके हैं जिन्होंने मुआशरे में होने वाले मज़ालिम और नाइंसाफ़ियों की न सिर्फ अक्कासी की बल्कि नाज़रीन को इन मौज़ूआत से आगाह करने में भी अहम किरदार अदा किया। चाहे फिर वो कॉमेडी ड्रामे हों या तारीख़ी रोमांटिक कहानियाँ हों या किसी एक वाक़ये के गिर्द घूमने वाले लॉन्ग प्लेस, ड्रामा इंडस्ट्री ने शायकीन को कभी मायूस नहीं किया। आज भी हम ऐसे ही ड्रामास के बारे में बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल साया दीवार भी नहीं। हम टीवी पर ड्रामा सीरियल साया दीवार भी नहीं नशर होना शुरू हुआ। ये ड्रामा माशरती मसाइल और रिश्तों की डोरी में उलझी कहानी है। कहानी का मरकज़ी किरदार एक लड़की शहला है। शहला सैयद साहिब को सरे राह मिलती है। वो इसे प्यार से पालते हैं, पर हालात उस वक्त अजीब मोड़ लेते हैं जब उनका बेटा उसी शहला से शादी करना चाहता है। सैयद साहिब जल्दी से शहला की शादी अपने हम पल्ला घराने के मंसूर से कर देते हैं, जो उसे लेकर बैरून मुल्क चला जाता है। मंसूर एक मॉडल के पीछे मोहब्बत में गिरफ्तार होकर शहला को छोड़ देता है। वो बच्चे मंसूर के पास छोड़कर एक ईसाई दोस्त से दूसरी शादी कर लेती है, जिससे उसका बेटा विलियम पैदा होता है। अदाकारों में शामिल हैं एहसन खान, नवीन वकार, इमाद इरफानी, नूर खान, हिना अल्ताफ़, जमाल शाह, इरफान खुसर और साइमा खान। ड्रामा सीरियल नूरे ज़िंदगी। ड्रामा सीरियल नूरे ज़िंदगी एक ऐसा ड्रामा है जिसकी कहानी बहुत ही ज़्यादा मुनफरिद है। नूर एक पढ़ी लिखी और फ़राख़ दिल लड़की की कहानी है जो बदतरीन हालात में मायूस होने की बजाय हालात को सुधारने की कोशिश करती है। बदकिस्मती से नूर की शादी एक अनपढ़, बददिमाग और औरत की इज़्ज़त न करने वाले और उसे अहमियत न देने वाले शख्स के साथ कर दी जाती है, जो नूर के मुखलिसाना रवैये और कुर्बानियों की कदर करने की बजाय अपने ख़राब रवैये से उल्टा ज़िंदगी उसके लिए मुश्किल बना देता है। मगर वो किस तरह से इस फेज़ से निजात हासिल करके अपनी ज़िंदगी को अपने लिए खूबसूरत बनाती है, ये आप ड्रामे में देखेंगे। ड्रामा सीरियल कठपुतली। ड्रामा सीरियल कठपुतली दरअसल मोहब्बत और रिश्तों की कहानी है। मेहरुन्निसा जो मर्दाना सोच के हामिल घराने की परवरदा है। मेहरुन्निसा का ख्वाब एक कामयाब पेशा वराना ज़िंदगी गुजारना होता है, मगर जिन हुदूदों क़यूद के साथ वो ज़िंदगी गुजार रही होती है, इसमें ये महज एक सराब नज़र आता है। एक दिन मेहरुन्निसा की लाइफ में ऐसे मसाइल पेश आते हैं कि सब उसे मुंह फेर लेते हैं। ये रवैये मेहरुन्निसा जैसी मासूम लड़की की रूह को छलनी करके रख देते हैं। उसे फ़ायज़ा इफ्तिखार ने तहरीर किया, जबकि हिदायतकार आतिफ़ इकबाल हैं, प्रोड्यूसर मोमिना दुरैद हैं और अदाकारों में शामिल हैं गौहर अनम अहमद, सनम चौधरी और फरहान अहमद। ड्रामा सीरियल झूठ। झूठ एक खुद पसंद और ज़िद्दी औरत सालेहा की कहानी है। सालेहा से उसकी शादी के मौके पर एक झूठ बोला गया होता है। उसका झूठ सालेहा की शख्सियत पर गहरा असर ले जाता है। अनाज़िद और एहतियात पसंदी उसकी नफ्सियात में शामिल हो जाती है। उसकी इसी एहतियात पसंदी और बेजा छानबीन की आदत ने उसकी औलाद का मुस्तकबिल भी तारीक करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। सालेहा और उसके शौहर फ़ारूक में एक बात मुश्तरक है, जबकि वकार 40 साला और ज़ारा 37 साल की औरत है। इस रिश्ते में ताहाल सालेहा की बेजा इख्तियार पसंदी और छानबीन के बायस काफ़ी मसले पैदा होते हैं कि सामने वाले बददिल हो जाते हैं। इस ड्रामा सीरियल को रीमा अली सैयद ने तहरीर किया, जबकि इसकी हिदायत सैयद कामरान अहमद की हैं। नुमाया फ़नकारों में शामिल हैं बुशरा अंसारी, कामरान जिलानी, मंशा पाशा, इमरान अशरफ और नरगिस रशीद। ड्रामा सीरियल हया के दामन में। ड्रामा सीरियल हया के दामन में एक खूबसूरत ड्रामा है जिसकी कहानी एक नटखट और मासूम सी लड़की हया के गिर्द घूमती है। हया ने इकलौती बेटी होने की वजह से आँख खोलते ही अपने दामन में खुशियों को फूलों की तरह महकते देखा। हया अपने वालिदैन और दोनों बड़े भाइयों फ़ादर और आशिर की आंखों का तारा है। फ़ादर की बीवी भी हया की तरह ख्याल रखती है, मगर कुदरत की सितम ज़रीफ़ी जिस दामन में फूल महका करते थे, वही दामन वक्त की करवट बदलते ही रसोई के दाग से बदनुमा हो जाता है। खुशियों से भरे इस घर को नज़र उस वक्त लगती है जब आशिर की शादी होती है। आशिर की बीवी मर्ता जिया को पसंद नहीं करती और शुरू दिन से ही उसके ख़िलाफ़ साजिशें करती है। इन साजिशों से न सिर्फ रिश्तों में दरारें पड़ती हैं, बल्कि कई घरों के रिश्ते भी टूट जाते हैं। अदाकारों में जहांज़ेब कमर,
ندا خان، حماد فاروقی اور مریم نفیس شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل مور محل جیو ٹی وی کا ایک یادگار سیریل تھا۔ معروف شاعر اور رائٹر سرمد صہبائی کی تحریر کردہ مور محل میں میشا شفیع اور مشہور سنگر عمیر جسوال نے مرکزی کردار نبھائے ہیں۔ مغلیہ دور کی کہانیاں ڈرامے میں جھلکتی دانشورانہ سوچ آپ کو اس ڈرامہ سیریل سے محبت کرنے پر مجبور کر دے گی۔ مور محل کی کاسٹ میں ثانیہ سعید، فضا علی، جانا ملک اور علی سلیم بھی شامل ہیں۔ مور محل ترکی کے ڈرامے میرا سلطان سے متاثر ہو کر بنایا گیا۔ میرا سلطان کو پاکستان میں شاندار پذیرائی ملی تھی، جبکہ مور محل ایک فرضی سلطان کی کہانی ہے۔ ڈرامہ سیریل نور جہاں ایک سیدھی سادی معصوم لڑکی کی کہانی ہے۔ کہانی میں ٹویسٹ نور کی محبت میں گرفتار سلمان کو اس کے رشتہ دینے سے انکار کرنے پر آتا ہے۔ کہانی کا ایک اہم موڑ سلمان کو انکار کے بعد نور جہاں کی شادی ظہیر سے کروا دینے پر بھی ہے۔ نور جہاں میں عمر شہزاد ایک امیر زادے کا کردار نبھا رہے ہیں، جبکہ عزیزہ ڈینیل نور جہاں کے مرکزی کردار میں ایک مظلوم اور زمانے کی ستائی ہوئی دوشیزہ کے روپ میں ناظرین کی ساری ہمدردیاں سمیٹے ہوئے ہیں۔ ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں حسام خان، فرحان علی آغا، ناہید شبیر، ذہین طاہرہ اور دیگر شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل بابل کا انگنا جیو ٹی وی سے شروع ہونے والی ڈرامہ سیریل بابل کا انگنا میں باپ اور بیٹی کا تعلق انتہائی خوبصورت انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ بابل کا انگنا کی مرکزی کردار مہوش ایک ایسی لڑکی ہے جس کا خواب عام لڑکیوں کے برعکس شادی بیاہ نہیں، بلکہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے اپنے پیروں پر کھڑا ہونا اور اپنی علیحدہ شناخت بنانا ہے۔ مہوش کے خواب کو حقیقت میں بدلنے کے لیے اس کے والد اس کا بھرپور ساتھ دیتے ہیں، جبکہ والدہ روایتی ماؤں کی طرح مہوش کی جلدی سے جلدی شادی کر کے اسے گھر رخصت کرنا چاہتی ہیں۔ مہوش کی شادی دھوم دھام سے ہو جاتی ہے، مگر کوئی نہیں جانتا کہ بدقسمتی گھات لگائے اس کا انتظار کر رہی ہے۔ شادی کے کچھ عرصے بعد ہی اس کے حارث کا قتل ہو جاتا ہے اور مہوش کو واپس اپنے بابل کے انگنا کا رخ اختیار کرنا پڑتا ہے۔ کاسٹ میں شامل ہیں سلیم شیخ، ماہم عامر، محسن گیلانی، غزالہ بٹ اور شان بیگ۔ ڈرامہ سیریل پاکیزہ ایک شاندار ڈرامہ سیریل پاکیزہ میں اسی رشتے میں آنے والی رکاوٹوں کو ختم کر کے رشتے کو قائم رکھنے کی کشمکش کو اجاگر کیا گیا ہے۔ آمنہ شیخ، عدنان صدیقی، علی خان اس ڈرامے کی کاسٹ میں شامل ہیں۔ پاکیزہ ایسی مصورہ کی کہانی ہے جسے اپنے کام کے حوالے سے باہر تو بہت پذیرائی ملتی ہے، مگر گھر کے اندر اسے اپنے شوہر جبران کے توہین آمیز رویے کا سامنا ہے۔ پاکیزہ کا شوہر ہر وقت اسے یہ احساس دلاتا رہتا ہے کہ پاکیزہ کی اہمیت اس کی وجہ سے ہے، ورنہ وہ کچھ بھی نہیں۔ سیریل میں میاں بیوی کے درمیان ذہنی ہم آہنگی کی ضرورت، محبت اور عزت کی اہمیت کو خوبصورتی سے پیش کیا گیا۔ ڈرامہ سیریل من مائل کی کہانی، جو کہ بہت زیادہ الگ ہے، ہمیں دکھاتی ہے کہ کس طرح سے ایک لڑکی محبت کی خاطر گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہے، مگر اسے پیار کرنے والا اسے واپس لوٹا دیتا ہے۔ مناہل جو اپنی دوست کے بھائی رافع سے محبت کرتی ہے، گھر والے اس کی رافع سے شادی کرنے پر تیار نہیں اور رافع سے شادی کی صورت میں اسے گھر سے چلے جانے کا کہتے ہیں۔ مناہل گھر چھوڑنے پر بھی تیار ہو جاتی ہے، مگر رافع خود کو اس کے قابل نہ سمجھتے ہوئے اسے گھر واپس بھیج دیتا ہے۔ منمائل کی سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس کے ذریعے حمزہ علی عباسی اور مایا علی کو ایک ساتھ دیکھا گیا۔ تو ویئرز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن، جو کہ آپ کو پسند لازمی آیا ہوگا، اور اگر ایسا ہے تو کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے۔